अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं बाई ट्रेनिंग न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज की इस टॉक में मैं बहुत ही एक इंटरेस्टिंग और ज़रूरी टॉपिक छेड़ने जा रहा हूँ, और वो ये है कि आपको अपना बेड पार्टनर बहुत ही केयरफुली चूज़ करना चाहिए। बेड पार्टनर से मुराद वो चीज़ जिसके साथ आप सोते हैं। आजकल मैं अपने क्लिनिक में बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स देख रहा हूँ जिनको स्लीप प्रॉब्लम्स यानी सोने की प्रॉब्लम हो रही है, और वो बहुत यंग बच्चों से लेकर बहुत बड़ी उम्र, हत्ता कि 80s और 90s वाले लोग भी शामिल हैं उनके अंदर। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हमारी नींद की मिकदार कम होती जाती है। जैसे कि आप देखते हैं कि एक नौमौलूद बच्चा तकरीबन दिन में 20-21 घंटे सोता रहता है, और जब इंसान 80s और 90s में पहुंच जाता है तो मे बी 4 घंटे की नींद भी रात को काफ़ी हो जाए। लेकिन अब देखने में ये चीज़ आ रही है कि हमारी कुछ हैबिट्स की वजह से बहुत सारे लोगों को नींद में दिक्कत हो रही है। लोग देर से देर तक सोते जा रहे हैं, सुबह देर से उठते हैं, और नींद उस तरह पुरसकून और रेस्टफुल नहीं होती है जिस तरह के एक सेहतमंद जिस्म रहने के लिए चाहता है। और उस चीज़ की बहुत ही इम्पोर्टेंट वजह हमारा बेड पार्टनर है, यानी वो चीज़, वो एंटिटी जिसके साथ हम सोते हैं। और मैं किसी शख्स की या किसी बंदे की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑफ कोर्स वो भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, लेकिन वो टॉपिक किसी और वक्त के लिए है। मैं बात कर रहा हूँ मोबाइल फ़ोन की, और नॉट जस्ट यानी ये वाला मोबाइल फ़ोन नहीं, ये तो पुराने ज़माने का हो गया। मैं स्मार्टफोन्स की बात कर रहा हूँ। आजकल ज़्यादातर लोगों के पास स्मार्टफोन रहते हैं, और स्मार्टफोन इतना पावरफुल टूल है कि इसमें आप इतनी सी डिवाइस के अंदर एंटरटेनमेंट भी हासिल कर सकते हैं, न्यूज़ भी पता कर सकते हैं, स्पोर्ट्स देख सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं, बिल्स पे कर सकते हैं, पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, मैप्स देख सकते हैं, फ़ोन इस्तेमाल कर सकते हैं, लोगों से बातें कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं, एंड सो मच मोर। आई मीन इसमें इतनी ज़्यादा पावर है इस डिवाइस के अंदर कि ये आपको 24/7 24 घंटे दिन के एंगेज रखने की ताकत रखता है। और इतना पावरफुल टूल है कि हर एक बिज़नेस तकरीबन दुनिया का इस चीज़ से अफेक्ट हुआ है, वो चाहे एजुकेशन हो, वो चाहे मेरा शोबा यानी हेल्थ केयर हो, वो चाहे जर्नलिज़म हो, वो चाहे कोई भी चीज़ हो। इस चीज़ का अफेक्ट हमारी लाइफ के ऊपर आ रहा है डेफिनेटली। ई कॉमर्स हो कि हम अपना खाना, हम अपना जो कपड़े हैं, अपने जूते हैं, अपनी बुक्स हैं, इस पे ऑर्डर करते हैं और वो हमारे डोर स्टेप पे डिलीवर हो जाती हैं। लेकिन इसके कुछ नुकसानात भी हैं, और उसमें एक बहुत बड़ा नुकसान ये है कि इसको रख छोड़ना नीचे अपने हाथ से बहुत ही मुश्किल है, और लोगों को ऐसी एडिक्शन हो जाती है स्मार्टफोन की कि वो हर वक्त ना चाहते हुए भी इसको उठा के बैठ जाते हैं और चेक करना शुरू हो जाते हैं कि कौन सा मैसेज आया, और अब नया जो है ना इंस्टाग्राम पे क्या फ़ीड चल रही है, और यूट्यूब पे कौन कौन सी वीडियोस अभी मेरी फ़ीड के ऊपर आ रही हैं। और इसका नुकसान ये है कि एक तो दिन के अंदर भी ऑब्वियसली हमारा जो नॉर्मल सोचने का इंसानी तरीका है, जो एक पैटर्न है सोचने का, वो इसकी सोचों से अफेक्ट हो जाता है। तो आप फोकस नहीं कर पाते हैं किसी काम पे जो आप करना चाहें, ख्वाह वो आपकी पढ़ाई हो या वो कोई काम हो जो आप अपने दफ्तर में, ऑफिस में, बिज़नेस पे कर रहे हैं। बार बार इसकी सोच आपके जहन में आती है और वो आपकी ट्रेन ऑफ थॉट को डिसरप्ट कर देती है। दूसरा इसका बड़ा नुकसान ये है कि इससे हमारे रिलेशनशिप्स, हमारे ताल्लुकात अफेक्ट हो रहे हैं। आपने कितनी दफ़ा आप देख लिया होगा कि आप किसी भी महफ़िल में, शादी ब्याह में चले जाएं, किसी पार्टी में चले जाएं, तो कुछ इनिशियल थोड़ी बातचीत के बाद सब लोग अपना जेब से स्मार्टफ़ोन निकाल के कुछ ना कुछ टिकटॉक कर रहे होते हैं इसके ऊपर, और आपस की जो हमारे रवाबित हैं वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होते जा रहे हैं। हत्ता कि खाने की टेबल के ऊपर भी जब वालिदैन और बच्चे साथ बैठे हों, जो कि एक नहायत ही कीमती तरबियती अमल होता है मेरी नज़र में, कि वालिदैन और बच्चों का साथ बैठना, खाना खाना, उस वक्त भी कोई ना कोई फ़ोन निकाल के बैठा होता है, और वो जो नॉर्मल एक इंटरेक्शन या कन्वर्सेशन होनी चाहिए उस चीज़ को कुर्बान कर रहे होते हैं इस डिवाइस के पीछे। लेकिन आज हम इन सब चीज़ों के मुतालिक बात करने को नहीं बैठे हैं, हम बेड पार्टनर के मुतालिक। तो बहुत सारे हम लोगों ने इस डिवाइस को अपना बेड पार्टनर बना लिया है, अपना बिस्तर का साथी बना लिया है, जिसकी वजह से इसकी जो
ایکٹیویٹی ہے، میسیجنگ ہے، ویڈیو ہے، انفوٹینمنٹ ہے، نیوز ہے، وہ ہمیں اتنا انگیج رکھتی ہے کہ بچوں سے لے کر بوڑھوں تک نیند کی پرابلمس آنا شروع ہو گئی ہیں اس کی وجہ سے. جب نیند کی پرابلم ہوتی ہے پھر اس کے بعد ان لوگوں میں اعصابی کمزوری یعنی کہ ڈپریشن اور انگزائٹی کی علامات زیادہ دیکھی جاتی ہیں. انہی لوگوں کے اندر یادداشت کی پرابلم زیادہ دیکھی جاتی ہیں. انہی لوگوں کے اندر چیزوں کے اوپر فوکس کرنے کی پرابلمز دیکھی جاتی ہیں. پھر جب یہ سب چیزیں ہوتی ہیں تو پڑھائی پہ اور ہمارے کام پر اس کا اثر پڑتا ہے، ہماری پرفارمنس ڈاؤن ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے تعلقات پہ اثر پڑتا ہے، جو کہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمارا جو ایک تو ہمارا تعلق ہے نا ہمارے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ، کہ ہمارے بچوں کے ساتھ، ہمارے ہسبینڈ یا ہمارے وائف کے ساتھ، یا ہمارے والدین کے ساتھ، ہمارے دوست احباب کے ساتھ، ہمارے پڑوسیوں کے ساتھ. لیکن ایک اس کا بہت ہی اہم جو روحانی اسپیکٹ ہے وہ ہے ہمارا تعلق ہمارے خالق کے ساتھ. میں خود اپنے ایکسپیرینس سے یہ چیز بتا سکتا ہوں کہ مجھے اسمارٹ فون میں نے 10 سال تک رکھا. اب تو الحمدللہ اللہ نے مجھے توفیق دی کہ پچھلے 4-5 مہینے سے میں واپس سے اس چھوٹی ڈیوائس کے اوپر آ گیا ہوں، اور اس کو میں نے سائٹ پہ، یہ بائی دا وے میرا نہیں ہے، یہ جو صاحب کیمرے کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں جو کہ کیمرے کو آپریٹ کر رہے ہیں ان کا یہ فون ہے. تو میں اتنا خوش ہوں الحمدللہ اس فیصلے سے کہ میں واپس اس ڈیوائس پہ آ گیا ہوں کہ رات کو نہ مجھے کوئی اٹریکشن ہے کہ میں دیکھ لوں کہ جی کسی نے مجھے واٹس ایپ میسج کیا یا نہیں کیا، نہ مجھے یہ ہے کہ میں کوئی ویڈیو دیکھ لوں، نہ میں بار بار جو مجھے عادت تھی پہلے کہ نیوز چیک کرتا رہوں بیٹھ کے کہ کیا چل رہا ہے، تو وہ سب الحمدللہ ختم ہو گیا. میں پرسکون نیند رات کو سو پاتا ہوں، اور صبح جب اٹھتا ہوں تو جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر ایک مذہب کی جو صبح کا وقت ہے نا اس کو مقدس سمجھا جاتا ہے، اس کو عبادت، وہ چاہے بدھزم ہو، وہ چاہے ہندوازم ہو، اور وہ چاہے ہمارا دین حق یعنی کہ اسلام ہو، اس کے اندر بھی جو صبح کا وقت ہے نا وہ عبادت کا وقت ہے. صبح کے وقت میں اپنے رب کو، اپنے خالق کو یاد کرنا ایک فطری ضرورت ہے ہمارے جسم کی، ہمارے ذہن کی. اور جن لوگوں کو یہ موبائل کی بری لت لگی ہوئی ہوتی ہے تو ان کے اندر یہ دیکھا جاتا ہے کہ پہلی چیز بجائے اس کے کہ ان کے ذہن میں اپنے خالق کی یاد آئے، اپنے رب کی یاد آئے، اپنے رب کے سامنے کوئی توبہ کرنے کا سوچ خیال آئے، کوئی خوف آئے اپنے رب کا، ان کا پہلی چیز جی بیڈ سائڈ ٹیبل سے فون اٹھایا، آن کیا، دیکھا جی کون کون سے میسیجز آئے ہوئے ہیں، کون کون سی جو ہے نا آج کل خبریں چل رہی ہیں. تو نہ صرف اس سے ہمارا اپنے ارد گرد کے دوست احباب رشتہ داروں سے تعلق کمزور ہوتا جا رہا ہے، بلکہ ہمارا اپنے خالق کے ساتھ جو کہ اہم ترین تعلق ہے وہ کمزور سے کمزور تر ہوتا جا رہا ہے. اس ساری کی بات چیت کا جو لب لباب یہی ہے کہ یہ چیز بذات خود بری نہیں ہے، لیکن اس کو اپنی زندگی میں اتنی سرایت کرنے دینا کہ یہ صبح سے لے کر ہماری پہلی دفعہ آنکھ کھولنے سے لے کر آخری جو ہماری پلک بند ہوتی ہے جس وقت سونے کے وقت، اس کو اپنی زندگی کے اوپر حاوی کر لینا بالکل غلط ہے. اس سے نہ صرف ہماری جسمانی صحت، ہماری ذہنی صحت پر اثر پڑتا ہے، بلکہ ہماری روحانی صحت پر بھی منفی اثر پڑتا ہے. اس کو استعمال کرنا بہت ہی ایک ڈسپلن کے ساتھ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ ایک وقت رکھیں کہ میں اس وقت سے اس وقت تک اس کو یوز کروں گا اور پھر اس کو کہیں نہ کہیں پارک کر دوں گا. میں بھی ایک اچھا آئیڈیا جن لوگوں کے پاس گاڑی ہے اس کو گاڑی میں چھوڑ کے آنا ہے کہ آپ کو جو ہے نا رات کو یہ نہ ہو کہ میں پھر سے چیک کر لوں. یا اگر آپ دفتر میں کام کرتے ہیں تو اس کو دفتر میں اپنے چھوڑ کے آ جائیں، اور اپنے ساتھ ایک چھوٹا موبائل رکھیں جس سے آپ ان ٹچ رہ سکیں، اور اپنا جو کام ہے اس کو ایک ورک مشین کے طور پہ یوز کیا جائے رادر دین کہ اس کو اپنی زندگی کے اوپر سوار کر لیا جائے، اور اس کو اپنی زندگی کا جو ہے نا ایسا حصہ بنا لیا جائے جیسا ہمارے بیڈ پارٹنر کا حصہ ہونا چاہیے. جس طرح ہمارا بیڈ پارٹنر، ہمارا ہسبینڈ یا وائف ہمارے لیے اہم ہے، اس کا جو ہمارے اوپر اثر ہے وہ ہمارے دن رات، ہمارے ذہن، ہماری روح، ہر چیز کے اوپر رہتا ہے، ویسے ہی اپنا بیڈ پارٹنر جو ہے نا وہ بہت کیئرفلی چوز کیجئے، کیونکہ اس کا اثر بہت جو ہے گہرائی تک جائے گا، بہت زیادہ آپ کے اوپر اس کی افیکٹ ہوگا، آپ کے جو ہے نا سائیکالوجی کے اوپر، آپ کی مینٹل سٹیٹ کے اوپر. اور یہ چیز اچھا بیڈ پارٹنر نہیں ہے. اور یہ میں بحیثیت ڈاکٹر، بحیثیت نیورولوجسٹ اپنے پیشنٹ سے مل کے آپ کو یہ بات گارنٹیڈ کہہ سکتا ہوں. سو اس کو اپنے بیڈ میں نہ رکھیے. اگر آپ اچھی نیند
सोना चाहते हैं रात को और फ्रेश सुबह उठना चाहते हैं एक फ्रेश जहन के साथ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की टॉक से आपको कोई नई बात सीखने को मिली होगी और इससे आपकी सेहत पर एक अच्छा और पॉजिटिव असर पड़ेगा। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।